बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। उम्मीद है कि आप तमाम लोग बखैर आफियत होंगे। इस वक्त आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। बहुत अहम और ताज़ा तरीन खबरें हैं जो इस वक्त अडियाला जेल से आ रही हैं। एक तो वो खबर है कि तोशाखाना केस के अंदर इमरान खान साहब और उनकी अहलिया को 14 साल कैद बामुशक्कत सुना दी गई है। 787 मिलियन का जो है वो जुर्माना भी आयद कर दिया गया है। मगर अभी जो ताज़ा खबर है वो ये है कि बुशरा बीबी सुबह से अडियाला जेल के अंदर हैं और जज मोहम्मद बशीर साहब ने उनको सजा तो सुना दी है। खान साहब तो ऑलरेडी सेल के अंदर थे, मगर बुशरा बीबी सुबह से अडियाला जेल के बेंच के अंदर के ऊपर मौजूद हैं। वो बैठी हुई हैं, ना उनके वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं, ना ही कुछ रिटन फॉर्म में लिख कर दिया गया है और ना ही उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है। इस वक्त अडियाला जेल की ये सूरत हाल है जिस वक्त शाम के 7 बजे मैं आप लोगों के लिए ये व्लॉग बना रही हूँ। दूसरी आम चीज़ ये है कि मुराद सईद साहब उन्होंने बहुत बड़ा दावा किया है और वो ये दावा करते हैं और ये लिखते हैं कि बुशरा बीबी को सजा किस वजह से दी गई, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं ये समझते हैं कि इसमें बुशरा बीबी का कोई अमल दखल नहीं था, मगर चूंकि मुखालिफत थी, चूंकि इंतकाम था, तो इसलिए उन्हें घसीटा गया। मुराद सईद साहब लिखते हैं, वो ये कहते हैं कि बुशरा बीबी के पास एक बहुत ही खास इदारे के एक बहुत ही खास आदमी एक बहुत ही खास पैगाम लेकर आए थे और उस पैगाम में जो मुलाकात हुई उनकी बुशरा बीबी के साथ, तो बुशरा बीबी के सामने उन्होंने 2 चॉइसेस रखी थी। ये एक डील थी जिसकी ऑफर की गई, क्योंकि खान साहब कोई भी डील एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं थे। बुशरा बीबी के सामने डील रखी गई कि आप ये पैगाम लें और एक खास पैगाम दिया गया कि जाएं और इस पे खान साहब को जो है वो जाके एग्री करें। बसूरत दीगर अगर वो इस जगह पे राजी नहीं होते तो फिर दूसरा जो मरहला है वो ये है कि इसमें आप भी फंसेंगी, आपको भी सजा होगी, खान साहब को भी होगी, फिर बचने का कोई रास्ता बाकी नहीं रहेगा। तो ये वो सारी चीज़ है जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ और इसका दावा मुराद सईद साहब कर रहे हैं। एक खबर है जो झूठे तरीके से फैलाई जा रही है, वो ये खबर ये है कि शायद बुशरा बीबी का 342 का बयान जो है वो रिकॉर्ड ही नहीं किया गया था जब जज साहब ने ये सजा सुनाई है। मगर मैं आपको बता दूं कि जज मोहम्मद बशीर ने जब ये सजा सुनाई है तो ना उस वक्त अडियाला जेल में बुशरा बीबी मौजूद थी, ना उस वक्त कमरा अदालत में, अडियाला जेल के अंदर जो कमरा अदालत है, ना वहां पर इमरान खान साहब मौजूद थे, क्योंकि इमरान खान साहब का ये कहना था कि वो 342 का जो बयान है वो उनके पास मौजूद है, मगर अपने वकला की मौजूदगी में देंगे। डिप्टी सुप्रिटेंडेंट को इमरान खान साहब ने मुखातिब किया था और कहा था कि आपने मुझे कहा था कि सिर्फ एक हाजिरी लगानी है, मगर यहाँ पर मुझे सजा सुनाने के लिए लाया गया है, तो जब तक मेरे वकला नहीं आते मैं वो बयान जमा नहीं कराऊंगा। तो जिसपे जज मोहम्मद बशीर साहब ने कहा था कि आप जाएं और अपने कमरे से वो बयान लिखा हुआ लेकर आएं, उसको जमा कराएं, आपके वकला का इंतजार नहीं किया जाएगा। इमरान खान साहब कमरा अदालत से अपने सेल की तरफ चले गए और उनके हमरा डिप्टी सुप्रिटेंडेंट भी गया, मगर इमरान खान साहब ने अपने सेल से वापस कमरा अदालत में आने से इनकार कर दिया जब तक कि उनके वकला वहां पर नहीं पहुंच जाते। और डिप्टी सुप्रिटेंडेंट ने जब जज मोहम्मद बशीर को यह आके बताया कि इमरान खान साहब अब कमरा अदालत में आने के लिए तैयार नहीं है अनटिल अनलेस उनके वकला नहीं आते, तो जज मोहम्मद बशीर ने कोई दूसरे एक सेकंड का इंतजार किए बगैर बुशरा बीबी और इमरान खान साहब उन दोनों को तोशाखाना केस के अंदर सजा सुना दी। जो एक आम खबर मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, अभी से कुछ देर पहले बैरिस्टर अली जफर साहब के साथ भी मुलाकात हुई, गुफ्तगू हुई और अली जफर साहब का भी ये कहना है कि अब एक आखिरी जो एक वार है वो इमरान खान साहब के खिलाफ अल-कादिर ट्रस्ट का बाकी है और जिसमें हमें नजर आ रहा है कि इमरान खान साहब को चाहे हम कुछ भी कर लें वो रिलीफ नहीं देंगे और इंसाफ नहीं मिलेगा। इसलिए मुमकिन है कि कल चूंकि अल-कादिर ट्रस्ट केस की समाअत होने जा रही है बरोज जुम्मेरात, तो उसमें भी इमरान खान साहब को सजा सुना दी जाए। ये एक अहम खबर थी जो मैंने आपके साथ शेयर की, क्योंकि जाहिद गशकोरी इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं, उनका ये दावा है कि वो ये पहले ही बयान कर चुके थे कि इमरान खान साहब को तोशाखाना और साइफर में सजा तो होगी, मगर इमरान खान साहब जो हैं उनको अल-कादिर ट्रस्ट में भी इस सूरत में सजा सुनाई जाएगी, क्योंकि उनके ख्याल में इमरान खान साहब की जो लीगल टीम है वो उतना बेहतरीन काम नहीं कर रही जितनी की जरूरत थी। अब आ जाते हैं इस एक और चीज के ऊपर। पाकिस्तान के अंदर एक थ्योरी है जो बड़ी तेजी के साथ गर्दिश कर रही है, वो उसे कहा जा रहा है सुहेल वड़ाइच डॉक्ट्राइन। सुहेल वड़ाइच साहब जो हैं सीनियर तज्जियाकार हैं, सहाफी हैं, कॉलमिस्ट हैं। उन्होंने बयान किया था चंद रोज पहले कि अगर इमरान खान साहब को सजाएं हो जाती हैं तो ऐसी सूरत में इमरान खान का जो वोटर है, जो उनका सपोर्टर है, वो बाहर नहीं निकलेगा, वो खौफजदा हो जाएगा और जो टर्न आउट है इलेक्शंस के अंदर वो हमें बहुत कम तादाद में देखने में नजर आएगा। तो उसके बाद ये एक तासुर दिया गया कि शायद इमरान खान साहब को जो यके बाद दीगरे चंद ही घंटों में साइफर और तोशाखाना में सजाएं सुनाई गई हैं
اس کے بعد عمران خان کا ووٹر جو ہے وہ گھر سے نکلنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ حالانکہ حقیقت اس کی یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے خود سائفر کیس کا فیصلہ آنے کے بعد اپنے وکلاء کے ذریعے تمام ووٹرز کو ایک پیغام پہنچایا تھا بیرسٹر گوہر خان صاحب کے ذریعے کہ آپ لوگوں نے ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہے، تحمل کا مظاہرہ کرنا ہے، اور جو 8 فروری کا الیکشن ہے اس الیکشن میں آپ لوگوں نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے اور آپ نے ظلم کا بدلہ ووٹ سے لینا ہے۔ یہ ووٹر کو ڈرانے کی کوشش ہے جس کو ہم نے مل کر ناکام بنانا ہے، اور یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کی سزائیں سن کے ووٹر جو ہے وہ تشدد کی طرف بڑھے، ووٹر احتجاج کرنے کے لیے سڑک پر نکل آئے، اور پھر وہی 9 مئی کا ایک پورا ثانیہ ریپیٹ، اور اس کے بعد وہ ساری چیزیں کی جائیں عمران خان اور پارٹی کے خلاف جن سے ہمیں بچانا ہے پارٹی کو۔ اب پارٹی کے اندر سے جب یہ موقف عمران خان صاحب کی طرف سے آیا تو ووٹر اب ان کا مطمئن ہے کہ 8 فروری کو ہم ووٹ دینے کے لیے نکلیں گے۔ ایک اور عام چیز تھی جو بڑا خوبصورت منظر ہوگا کمرہ عدالت کے حوالے سے، جس کو علیمہ خان صاحبہ نے بھی جو ہے وہ بیان کیا ہے، اور سننے میں جتنا اچھا لگ رہا ہے دیکھنے میں اس سے بھی زیادہ ہے۔ ایک دو صحافی جو وہاں پر اس پورے کیس کو کور کر رہے تھے انہوں نے بھی یہ بیان کیا کہ وہاں پر صورتحال اتنی دلچسپ ہو گئی کہ عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے یہ بیان کیا اور انہوں نے بتایا اپنے جیسچرز کے ذریعے سے کہ وہ نہ خوفزدہ ہیں، نہ وہ اپنی کاز کے اوپر کوئی سمجھوتا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ وہ جس کاز کے لیے اس جیل کے اندر بیٹھے ہیں وہ اس کاز کے لیے لڑتے رہیں گے، حتیٰ کہ انہیں کوئی بھی سزا سنا دی جائے۔ وہاں پر یہ ہوا کہ جج صاحب وہاں بیٹھے تھے، تقریباً 15 کے قریب وکلا تھے جہاں وہاں پہ بحث مباحثہ ہو رہا تھا۔ عمران خان صاحب اس کٹہرے کے اندر کھڑے تھے، تو عمران خان صاحب کے اس کٹہرے میں ایک کرسی بھی لازمی طور پہ پڑی ہوتی ہے، تو وہ اس کرسی پر بیٹھے اور انہوں نے ٹانگ پہ ٹانگ رکھی، اخبار کھولا، اور اخبار کھولتے ہوئے اینک لگائی اور انہوں نے اخبار پڑھنا شروع کر دیا۔ جو یہ واضح تاثر تھا کہ انہیں کوئی فرق نہیں پڑ رہا، کیونکہ وہ یہ بیان کرتے رہے ہیں، کر رہے ہیں، اور یہ سب کو نظر آ رہا ہے کہ ایک فکسڈ میچ ہے جسے کھیلا جا رہا ہے۔ اور عمران خان جیسا آدمی وہ یہ پہلے بھی بیان کرتا ہے، وہ کہتا ہے، اور وہ سٹینڈ سٹل ہے اس چیز کے اوپر کہ فکسڈ میچ نہ تو وہ کبھی انجوائے کرتے ہیں، نہ کھیلتے ہیں، نہ ہی اس کو دیکھنا پسند کرتے ہیں۔ تو اس لیے عمران خان صاحب مطمئن ہے، اور لیٹس سی کہ کیونکہ 2 سے 3 روز میں پاکستان تحریک انصاف یہ اناؤنس کر چکی ہے کہ وہ اپیلیں بھی دائر کرے گی ان فیصلوں کے خلاف۔ دیکھتے ہیں کہ ان اپیلوں کے ذریعے سے کیا عمران خان صاحب کے لیے کوئی ریلیف نکل پائے گا یا پھر نہیں نکلے گا۔ اب پی ٹی آئی جو ہے الیکشن کے اندر اپنے پروسیس کو ٹھیک کرنے کے لیے ایک مرتبہ پھر سے، 2 مرتبہ تو پہلے وہ کرا چکے ہیں، اب ایک مرتبہ پھر سے وہ انٹرا پارٹی الیکشنز کرانے جا رہے ہیں جو 5 روز کے اندر متوقع ہیں، مگر اس میں کچھ چینجنگز کی گئی ہیں۔ جو چیف الیکشن کمشنر ہے پاکستان تحریک انصاف کا، اس کو بھی تبدیل کر دیا گیا ہے، اور اس کی جگہ پہ پہلے نیاز اللہ نیازی صاحب تھے، اب ان کی جگہ پہ رؤف حسن صاحب جو ہیں وہ ان کو چیف الیکشن کمشنر بنا دیا گیا پی ٹی آئی کی طرف سے، اور 5 روز میں اپنے انٹرا پارٹی الیکشنز کرائے جاتے ہیں۔ مگر سوال یہ ہے کہ پہلے 2 دفعہ ریجیکٹ ہو گئے، کیا یہ تیسری مرتبہ ان الیکشنز کو ایکسیپٹ کیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا؟ مگر پی ٹی آئی اپنے تئیں جو بھی کوشش کر رہی ہے اس میں ووٹر ان کا بے حد خوش ہے، ووٹر ان کا مطمئن ہے کہ وہ تمام کوششیں اپنے تئیں کی جا رہی ہیں جن سے پاکستان تحریک انصاف کو فائدہ ہوگا۔ اور اس وقت جو ہے جمعرات کے روز الیکشن کمیشن بھی ایک بڑا اجلاس انہوں نے بھی بلا لیا ہے، اس اجلاس کے اندر جو ہے بلوچستان اور خیبر پختونخوا کی بگڑتی امن و امان کی صورتحال پر بحث ہونے جا رہی ہے، جس میں موسٹ پروبیبلی جو ایکسپیکٹیشنز ہیں وہ یہ ہیں کہ ان 2 صوبوں کے اندر امن و امان کو مد نظر رکھتے ہوئے ممکنہ طور پہ ہو سکتا ہے کہ الیکشن کچھ وقت کے لیے جو ہے اس کو ڈیلے کر دیا جائے۔ ویلاگ پسند آیا تو اس کو لائک اور کامنٹ کریں، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا